अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता दिनों हमने यूट्यूबर के ऊपर एक किया, उसमें बहुत सारी चीज़ें जो थी वो अनकही रह गई, चूँकि हम नोट्स लिए बगैर बोलते हैं और क्लासरूम में लेक्चर देने की पुरानी आदत पड़ी हुई है। और क्लास में तो ये होता है ना कि बच्चे सवाल करेंगे तो फिर उनकी वजाहत के अंदर सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी, तो यहाँ पे क्योंकि आपके सवाल नहीं है तो इसलिए चीज़ें रह जाती हैं। और हमें इसलिए मैंने कहा कि इसका एक हल्का सा फॉलोअप भी किया जाए। देखिए, हमारे पंजाब के अंदर ख़वातीन जो हैं वो अक्सर जब अपने मुख्तलिफ तारीखी वाक़यात का जिक्र करते हैं ना, और ख़ास तौर पे हमारी जो माएँ हैं उनके दौर के अंदर जब जिक्र होता था तो हवाला कुछ यूँ होता था कि जब ये तीसरा बेटा मेरा पैदा होने वाला था ना तो ये हुआ था, ठीक है, या ये जो मेरी दूसरी बेटी है ये मेरी गोद में थी तो फिर ये हुआ था। तो वो तारीखी हवाले को अपने उससे मापती हैं, जो अपनी जिंदगी के वाकयात जो हैं उनको मुख्तलिफ तारीखी हवालों से मापती हैं। तो इसी तरह हमारा भी एक हवाला बन गया हुआ है। जब हम उठाए गए थे तो उस वक्त क्या हुआ था, जब हम उठाए गए थे तो उससे पहले हमारे एक मुज़ाकरात हो रहे थे एक अमेरिकन अदारे के साथ। अदारे का नाम बताना, सिविल अदारा है, कोई खुफिया अदारा नहीं है, लेकिन फिर भी मुनासिब नहीं लगता। तो उन्होंने कहा कि जनाब हम एक आपको बुलाना चाह रहे हैं, इन्विटेशन आए, क्योंकि सारे लोग मौजूद हैं, इन्विटेशन भेजने वाले भी और वो इन्विटेशन मुझे डिलीवर करने वाले भी जिंदा भी हैं, तो वो बता सकते हैं। तो इन्विटेशन आया कि जनाब 45 रोज़ा एक टूर है, स्टडी टूर होगा, और इसके अंदर हम आपको जर्नलिस्ट के तौर पे दावत देने की कोशिश कर रहे हैं, का इरादा रखते हैं। अभी दावत आई नहीं है, दावत देने का इरादा रखते हैं और हम ये तवक्को रखते हैं कि आपके पास अंदर ये खसूसियात होंगी। क्या खसूसियात होंगी कि आप जर्नलिस्ट हैं, आप खबर लिख सकें, ठीक हो गया, खबर को एडिट कर सकें, ठीक हो गया, एडिट की हुई खबर को अपनी वेबसाइट के ऊपर पोस्ट कर सकें, ठीक हो गया। अच्छा, उसके बाद आप किसी भी जगह के ऊपर बसरी फीता या फुटेज बना सकें किसी भी इवेंट की, ठीक है, उसको एडिट कर सकें, एडिट करके उसके पीछे कमेंट्री अपनी आवाज में कर सकें, ओके, और उसको अपलोड कर सकें। जब मैंने इसका जायजा लिया तो मुझे पता चला कि ये काम करने के लिए तो हमारे यहाँ पूरी की पूरी बारात रखी होती है हमारे मीडिया के ऊपर। हमारे मीडिया के अंदर ये भला क्यों हुआ है? हमारे मीडिया के ऊपर ये इसलिए हुआ है कि हमारे मीडिया के सेठ को, खासतौर पे साल 2000 के बाद जो सेठ आए हैं इसके शोबे में, उनके ऊपर मुनशिफ होता था कि उनका एक टीवी होना चाहिए और उसके लिए वो लोगों की ढूंढिया पड़ती थी कि लोग जो हैं इसके लिए कहाँ से आए जाएं। अब आपको पता है जैसे आईटी एक मैन पावर इंटेंसिव इंडस्ट्री है, इस तरह मीडिया भी एक मैन पावर इंटेंसिव इंडस्ट्री। तो लिहाजा एक काम के मुख्तलिफ मराहल के लिए उसको मुख्तलिफ मराहल में तकसीम कर लिया जाता और हर मरहले के लिए एक बंदे को वो बता दिया जाता कि तुमने इसके बाद ये वाला दबाना है तो ये काम हो जाना है, ओके। तो ऐसे लोग जो कि जिनको पूरा मीडिया आता, जिनको पूरे मीडिया की कॉम्प्रिहेंशन हो, वो पाकिस्तान के अंदर पैदा हुए ही नहीं, बौझने पैदा हुए। और बौझने पैदा होने का नतीजा ये था कि पहले जितने भी इस रीजन के अंदर, खासतौर पर अरब पेनिनसुला के अंदर, अरबी के तो नहीं खैर, लेकिन अंग्रेजी के जितने भी अखबार निकले वो पाकिस्तान से गए, जाके लोगों ने निकाले, या इंडिया से आके लोगों ने निकाले। लेकिन जब ये इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जब आया है तो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया वहां पे निकालने और चलाने के लिए मेजोरिटी गोरे की आई। हमारे यहां से ना इंडिया से मैन पावर गई ना पाकिस्तान से गई, क्योंकि ना इंडिया में इतनी कॉम्प्रिहेंसिव मैन पावर मौजूद थी ना पाकिस्तान के अंदर मौजूद थी। बाद में ये लोग गए हैं 90 की दिहाई के बाद, बल्कि 2005 के बाद ज्यादातर लोगों का उधर पाकिस्तान से, लेकिन बहुत कम तादाद के अंदर। लिहाजा उनके यहाँ या ग्लोबली एक्लेम्ड मीडिया पर्सन वो है जो कि ये सारे काम कर सकता है, वो जर्नलिस्ट कहलाने का मुस्तहिक है, बाकी लोग नहीं है। तो जो बाकी लोग क्या है? बाकी लोग जो हैं वो आप उन्हें कंपाउंडर कहते हैं जो अपने नाम के साथ डॉक्टर लिखते हैं। मैं भी ये सारे काम नहीं कर सकता, लेकिन इसमें से कुछ कर लेता हूं। और मैंने उनके लिए इनकी इस डिमांड के ऊपर कुछ चीज़ें सीखी भी उस वक्त। एडिटिंग जो थी उनके ऊपर हाथ सीधे किए कि आजकल कौन सा सॉफ्टवेयर चल रहा है
ظاہر ہے پہلے جو سیکھی تھی اس کے اپڈیٹس آ گئے ہوئے تھے، تو مزید اس کے اوپر اپنے آپ کو اپڈیٹ کیا اور انہیں کہا کہ یہ ہم حاضر ہیں. تو وہ انہوں نے تو سنا نہیں کہ ہم حاضر ہیں امریکہ آنے کے لیے، ایف آئی اے نے سن لیا تو لے گئے. تو لیکن کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب یہ والے کام ڈیوائیڈ کیے ہم نے، ٹھیک ہے، کہ اگر وہ سٹوری نہیں لکھ سکتا کوئی بات نہیں، وہ فون پہ بتا دے پوائنٹس. سٹوری لکھنے کے لیے ہم نے ایک بندہ بٹھا دیا، کیونکہ بندے سستے ہیں پاکستان کے اندر، کم پیسوں پہ مل جاتے ہیں، لہٰذا بندہ بٹھا دے. ٹھیک ہے، وہ والا کام ہوا کہ 18 سال کا ایک منڈا نہ ملے تو 9 سال دے 2 لاکھ. ٹھیک، تو ایگزیکٹلی یہی ہوا کہ اگر ایک جرنلسٹ نہیں مل رہا یا مہنگا مل رہا ہے تو سستے وہ کام 3 لوگوں میں تقسیم کریں. لہٰذا اب کیا ہے، ایڈیٹنگ کے لیے الگ بندہ رکھا ہوا ہے، کیمرہ مین الگ ہے. کیمرہ مین کا کوئی تصور ہی نہیں ہے بھائی ویسٹ کے اندر. وہاں پہ بچوں کو ایپل دیا ہوا ہے اور اس کا پکسل بھی ٹھیک ہے اور اس کی وہ سارا کچھ ٹھیک ہے، وہ خود ہی اس کی فوٹو شوٹنگ بنا لیتا ہے. اور جہاں پہ بھی وہ ایونٹ کور کرنے جاتا ہے، اگر آپ دیکھتے ہو جو بریفنگ چل رہی ہوتی ہے اسٹیٹ آفس کی، یا بعض کا یہ ٹرمپ صاحب جو بول رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ بچے خود ہی وہ اپنے موبائل اسٹینڈوں کے اوپر لگا کے اس کی ساتھ میں ویڈیو بھی لے رہے ہوتے ہیں. ہاں وہ جو بڑے میڈیا ہیں، بڑا میڈیا ہے، اس نے اس کو لائیو دکھانا ہوتا ہے تو وہ اس کے لیے پھر ہائی ریزولوشن کے کیمراز کا استعمال کرتا ہے. لیکن سٹوری پرپز کے لیے جو تھوڑے بہت اس میں سے کلپس چاہیے ہوتے ہیں، جو فوٹیج چاہیے ہوتی ہے، وہ اسی کیمرے کے ذریعے لے لی جاتی ہے اور بعد میں رپورٹر اپنی اسی کلپس کے ساتھ سٹوری فائل کرتا ہے. اب جب یہ کام تقسیم کیا گیا تو وہاں پہ بچے گھسیڑے گئے. اس بچے کا کام تھا وہ یہاں سے اٹھا کے یہاں پہ رکھ، ٹھیک ہو گیا. اب وہ جب یہاں سے اٹھا کے یہاں پہ رکھ گیا تو اس نے سمجھنا شروع کر دیا کہ میں تو بڑا فنے خان جرنلسٹ ہو گیا. اور جب وہ فنے خان جرنلسٹ ہو گیا تو پھر اس نے کہا، اور جب اس کی ٹانگ پڑی اور ہر چینل کے اندر 3 سال کے بعد جب لوگ نکالے گئے اور اس کو نکالا گیا وہاں سے، تو اس نے کہا کہ میں تو اپنا کام کروں گا. پھر اس نے اپنا کام کیا بھی، اور ان میں سے بہت سارے لوگ کامیاب بھی ہوئے، اور خاص طور پہ اس میں سے وہ لوگ کامیاب ہوئے جن کو سوشل میڈیا پہ ٹریفک گھیر کے لانے کے لیے رکھا تھا. اب میرا مطلب ہے کہ تھم نیل کے اوپر جو مرضی بکواس لکھ دیں آپ، اور خاص طور پہ جب آپ ایسی بکواس لکھیں کہ جس کا کوئی سر پیر نہ ہو. ہم نے بھی گزشتہ دنوں تجربہ کیا، 2 تھم نیل ایسے لکھے جو انتہائی واحیات سے، اور آپ بلیو کریں اس میں سب سے زیادہ لوگ جو تھے وہ آئے اپنے ہم اثر ویلاگ میں سے، ان دونوں نے سب سے زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ کیا. تو ہم لوگ جو ہیں وہ ان ایون چیز کے اوپر زیادہ جسے گرتے ہیں، اس کے اوپر زیادہ ڈولتے ہیں. تو اس لیے وہ آئے اور انہوں نے یہ اس کو کیا، فالو اپ کیا. اور یہی ہوا ہے اس وقت پاکستان میں یوٹیوبرز کے ساتھ. پھر ان یوٹیوبرز کو اڈاپٹ کر لیا مختلف مقامی یا غیر مقامی اداروں نے، اور پھر جناب اس کے بعد پھر دہیں شاٹاں شروع ہو گئی ہیں. اور اس وقت ایک ایسا ہے کہ یوٹیوبر کا ایک باقاعدہ، اب تو خیر پرائم منسٹر صاحب ان کی میٹنگ لیتے ہیں باقاعدہ اور انہیں بتاتے ہیں کہ انہیں کیا کیا کچھ کہنا ہے. اور ہمارے پرائم منسٹر صاحب کی بات ہو رہی ہے جناب، ان کو بتایا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا کہنا ہے اور پھر وہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے. اور مزے کی بات یہ ہوتی ہے کہ وہ اپنی جو جہالت پھیلا رہے ہوتے ہیں یا وہ گھٹیا کروڑ قسم کا پروپیگنڈا کر رہے ہوتے ہیں، اس کا نتیجہ کیا نکلا ہے؟ اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ انٹرنیشنل سینیریو کے اوپر پاکستان کا جو کسی کو توقع اگر تھی، میں ایز ایکڈیمشین توقع کر رہا تھا، پاکستان کی پریزنس ہے ہی کوئی نہیں. کیونکہ انگریزی والی تو ان کی اینک ہی نہیں ہے بیچاروں کی، یہ تو ایف اے فیل لوگ ہیں بہتر میں سے، ٹھیک ہے، یا کوئی ایڈیٹر ہے. تو حقیقت ٹی وی پاکستان کا سب سے بڑا یوٹیوب چینل بن جاتا، ٹھیک ہو گیا. اس طرح کے نمونے سامنے آ جاتے ہیں کہ جو اپنے لوگوں کے سامنے جھوٹ بکی جا رہے ہیں، ان کو گمراہ کری جا رہے ہیں. لیکن جب ان کو کسی بھی انٹرنیشنل فورم پہ آپ لے جا کے دکھائیں، لیکن نہیں، جن لوگوں نے فتح ہی پاکستان کے اندر کرنا ہے یا پاکستان کے لوگوں کو ہی گمراہ کرنا ہے، ان کو کیا ضرورت ہے ان کو انٹرنیشنل کمپٹیشن کے لیے تیار کریں؟ نہ پاکستان کا پرسپیکٹو ٹھیک ہوگا، نہ پرسپشن ٹھیک ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوگا. تو یہ ان کو بڑا کرتا ہے تاکہ ہم کہہ سکیں کہ ہم دشمنوں میں گرے ہوئے ہیں، ہمارے ارد گرد سارے دشمن ہیں، اور ہمیں جناب ڈرا کے رکھا جا سکے. یہ جو 72 سال سے اس قوم کے اذہان کے اندر یا لاشعور کے اندر جو خوف گھونپا گیا ہوا ہے نا کہ جناب آپ دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں، اور آپ کو جناب کوئی دشمن نہیں ہوتا.
नई दुनिया के अंदर स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट होते हैं, अपने अपने मफाद की बात होती है, आप अपने मफाद की बात करें, और मफाद हमेशा टेबल के ऊपर बैठ के विन किए जाते हैं या लूज किए जाते हैं। तो ये जो हमारे यहाँ ये जो नई नस्ल पैदा हुई है, ये दुनिया की मंडी के अंदर किसी आने टगे की भी नहीं है। इनको आप किसी इंटरनेशनल फोरम पे खड़ा नहीं कर सकते। मुझे याद है कॉमसेट की टेक्नोलॉजी की कॉन्फ्रेंस थी और मुझे ऑन द स्पॉट कहा गया कि आपने 56 मालिक के जो मिनिस्टर्स ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी हैं उनसे खिताब करना। एक दफा तो हमारे पसीने छूट गए, लेकिन हम चढ़ गए। अंग्रेजी में खिताब था, स्टेज के ऊपर खड़े हो गए और सामने जनाब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब भी बैठे थे और मैंने 18 मिनट वहां पे बोला और अल्हम्दुलिल्लाह उसके अंदर कोई ब्रेक नहीं आई। और मुझे मैं आपके यहाँ तो कर लेता हूँ, वहां पे मैंने ये भी नहीं किया। और जब मैं नीचे उतरा तो एक हैवी किस्म की क्लैपिंग थी और मैं सोच रहा था कि मैं उस मरले से कैसे गुजर के आया हूँ। मैं उस मरले से इसलिए गुजर आया कि मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर अल्फाज को सही रख के सवाल करने का जो गुर था और अंग्रेजी में सवाल करने का जो गुर था वो अपने साथी से बाकायदा जानवे तलम्मुस तय करके सीखा। और ये जो नस्ल है ये तो किसी को उस्ताद भी नहीं मानती और इसका तो ख्याल है कि इसे सब आता है और जो उनकी इंस्पायरेशन है उसको भी दुनिया का सब कुछ आता है। लिहाजा मुझे इस डिक्लाइन के ऊपर, इस सवाल के ऊपर बड़ा अफसोस है। और ये वो कभी शक्लें हैं पाकिस्तान के शोबा सहाफत की जो आपको मेजॉरिटी ऑफ द जो स्टार यूट्यूबर हैं उनकी शक्ल में नजर आती हैं। अल्लाह आपको भी महफूज रखे, आपकी आइंदा नस्लों को भी महफूज रखे और आसानियां अता करे और आसानियां लोगों में बांटने की तौफीक अता करे।